अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं अब्दुल जब्बार सुमरो हाज़िर हूँ आपके प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ विद अब्दुल जब्बार सुमरो के साथ। तो शुरू करते हैं आज की खबरें। जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान में पल पल जो है सियासी सूरत हाल बहुत तेज़ी के साथ बदल रही है। कल शाम रात को 8-10 बजे के करीब गवर्नर केपीके ने वज़ीर आला केपीके ने असेंबली तोड़ने की एडवाइस गवर्नर को भेजी, जो फील फॉर कबूल कर ली गई और गवर्नर ने केपीके असेंबली तोड़ दी। दूसरी तरफ फवाद चौधरी ने जमान पारा के बाहर खड़े होकर डिमांड की कि उन्हें कौमी असेंबली में अपोजिशन का ओहदा भी चाहिए और पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप भी चाहिए और पार्लियामानी पार्टी का जो लीडर वाला ओहदा भी चाहिए। लेकिन अभी उसका ये ऐलान जारी ही था तो स्पीकर कौमी असेंबली राजा परवेज़ अशरफ ने पीटीआई पर बम गिरा दिया और उनके 35 अहम अरकान के इस्तीफे मंजूर करके पीटीआई को एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ दे दिया। ये पीडीएम की तरफ से मैं समझता हूँ अब तक का सबसे बड़ा स्ट्रोक है जो उन्होंने मारा है, जिससे पीटीआई हवास बाख्ता हो गई। पीटीआई के लोगों की चीखें निकल गई। शेख रशीद का भी इस्तीफा मंजूर कर दिया गया और उसके भतीजे का भी। तो ये बड़ी दिलचस्प गेम हो गई है। इस तरफ अब केपी के असेंबली भी टूट गई, पंजाब असेंबली भी टूट गई। वहाँ निगरां हुकूमत बनाने का प्रोसेस जो शुरू हो चुका है और पंजाब असेंबली में स्पीकर के पास चली गई ये गेम और स्पीकर आज पार्लियामानी ग्रुप की जो है मीटिंग्स करेंगे अपोजिशन और हुकूमत। वो अगर उनमें कोई भी इख्तलाफ राय रहा तो फिर ये बात जाएगी इलेक्शन कमीशन के पास, फिर वहाँ जाके फाइनल डिसीजन इलेक्शन कमीशन करेगी और मुझे लगता है ये ऐसा ही होगा और केपीके में भी बिलाखिर ऐसा ही होगा, क्योंकि जो नाम वज़ीर आला देगा गवर्नर नहीं मानेगा और जो अपोजिशन वाले नहीं मानेंगे और अपोजिशन वाले जो नाम देंगे वो ज़ाहिर है पीटीआई नहीं मानेगी, तो यूं बात वहाँ भी नहीं बनेगी और घूम फिर के बाद फिर स्पीकर से आएगी कमेटी में, उसके बाद फिर इलेक्शन कमीशन के पास आएगी। तो इस सारे खेल में इमरान खान को बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। उसके साथ यूं कहें कि बड़ा हाथ हो गया है। जिसने भी उसे सलाह दी थी कि असेंबली तोड़ दे, असेंबली तोड़ने से गवर्नमेंट पर प्रेशर आएगा, लेकिन कोई प्रेशर नहीं आया। पंजाब असेंबली तोड़ने के बाद इमरान खान और परवेज़ इलाही दोनों परेशान और हैरान परेशान थे कि अभी तक न अहम इदारों की तरफ से कोई रब्ता किया गया और न गवर्नमेंट ने कोई उस पर रिएक्शन दिखाया। यूं हमारी हुकूमत चली गई। ये केपीके असेंबली तोड़ने के हक में नहीं थे, लेकिन केपीके वाले खुद नहीं चाह रहे थे। परवेज़ खटक और सारे मुखालफत कर रहे थे, लेकिन उसके बावजूद क्योंकि पंजाब पीटीआई का बहुत बड़ा जोर था कि अब अगर हमारी असेंबली तोड़ दी गई है तो केपीके असेंबली भी ऐलान के मुताबिक तोड़नी चाहिए, नहीं तो ये आपका बयान सारा उलट समझा जाएगा। उसके बाद इमरान खान बहालत मजबूरन कल उन्होंने केपीके के वज़ीर आला महमूद को कहा कि वो असेंबली तोड़ दें। यूं इमरान खान अपने ही घर में आग लगा के खुश होकर अब मैदान में खड़े हैं। कौमी असेंबली से भी वहाँ जाने का इनको शौक़ था, लेकिन वहाँ से भी उनको उनकी 35 नशस्तें कम हो गई, अब उनकी सिर्फ 71 नशस्तें बच गई हैं। इसकी बुनियादी वजह ये है कि ये जो शोर मचा रहे थे कि सदर के थ्रू हम कोई जो है एडवेंचर करेंगे, जो है प्राइम मिनिस्टर को कहेंगे कि वो एतमाद का वोट ले, तो अब जो पहले 167 अरकान की ज़रूरत थी, अब ये अरकान मज़ीद कम हो जाएंगे। अगर एमक्यूएम कोई करती है ड्रामेबाजी और पीडीएम को छोड़ती है, गवर्नमेंट को छोड़ती है, तो उसके बावजूद भी अगर एमक्यूएम ना हो तब भी अब उनको कोई परवाह नहीं, एमक्यूएम चली जाए तो उसके बावजूद मरकज़ में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। शहबाज शरीफ आराम से एतमाद का वोट ले जाएंगे और यूं पीटीआई और सदर और एन को बड़ी सबकी हुई है। और दूसरी तरफ इस्टेब्लिशमेंट को भी हैरान कर दिया गया है, क्योंकि पीडीएम ने अब फ्रंट फुट पे खेलना शुरू कर दिया है। इस्टेब्लिशमेंट को जो है स्टीयरिंग से हटाकर खुद बैठ गए हैं और कहा है कि अब हम अपने फैसले खुद करेंगे। और अब इलेक्शन में टाइम थोड़ा ही है, ज़ाहिर है जून के बाद सिर्फ 3 महीने बचेंगे, तो अगर ये जो 35 हलकों में इंतखाब होंगे, खुदा खासा अगर हुए तो, अगर ये हुए तो फिर 3-4 महीनों के लिए कौन 20-25 करोड़ रुपए खर्च करके एमएनए बनेगा, अपना नुकसान करेगा। तो पीडीएम ने तो कल ही ऐलान कर दिया कि हम इन ज़मीनी इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेंगे और पीटीआई के असद उमर ने कहा कि नहीं, इन हलकों से इमरान खान इंतखाब लड़ेंगे तो भले लड़े। इंतखाब इमरान खान को शौक़ है लड़ने का तो लड़ें, लेकिन इसका कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि 35 सीटों से ही अगर इमरान खान फिर जीतेंगे तो फिर वही बात हो जाएगी, क्योंकि पहले ही वो 6 सीटों से जीत कर बाहर ही बैठे हैं, क्योंकि अंदर जा नहीं सकते।
کیونکہ ابھی تک اس کا نوٹیفیکیشن نہیں آیا اور نہ ہی عمران خان نے بتایا کہ وہ کون سے حلقے سے کھڑا ہونا چاہتا ہے۔ تو یوں عمران خان کی وہ چھ نشستیں اور اب 35 نشستیں یہ چلی گئی، اور ایک جو ہے راجن پور کے لغاری صاحب جو وفات پا گئے ہیں، جعفر لغاری، اس کی سیٹ بھی خالی ہے۔ تو مجموعی طور پہ اب صرف 71 نشستیں پی ٹی آئی کی بچی ہیں قومی اسمبلی میں، جس سے پی ٹی آئی کو بہت بڑا دھچکا لگا ہے۔ پی ٹی آئی کو پہلے ہی کراچی کے جو بلدیاتی الیکشن ہوئی وہاں بڑا دھچکا لگا، وہاں سے یہ پریشانی کے عالم میں نکلے کہ ان کو بقول عمران اسماعیل کے جو انہوں نے ٹویٹ بھی کیا تھا کہ ہمیں تو اندازہ تھا کہ خان صاحب کی مقبولیت بہت ہے، لوگ خود ہی ووٹ دینے آ جائیں گے، تو ہم نے اتنا کام ہی نہیں کیا۔ اور ہماری جماعت میں بھی گروپ بندیاں تھیں، یہ اس کا انٹرویو ARY نیوز پہ چلا تھا، اور اس کا ٹویٹ پر میرے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ بھی جو ہے اس کی ویڈیو موجود ہے۔ اس میں یہ بالکل ہی کہہ رہا ہے کہ ہم نے کہا، اور خود عمران خان نے بھی کہا کہ کراچی میں ہماری تنظیم سازی کا مسئلہ تھا تبھی ہم نے ہارا ہے، اور انہوں نے سمجھ لیا تھا کہ جس طرح لوگ جلسوں میں آتے ہیں، عمران خان کے جلسوں میں ٹھمکے دیکھنے آتے ہیں، یہاں بھی ووٹ دینے خود بخود چلے جائیں گے، ہم بڑے آرام سے بیٹھے رہیں گے، یہ گھر سوتے رہے۔ اور اسی لیے عمران اسماعیل نے 6 بجے یہ ایک ٹویٹ کر دیا تھا کہ ہم جیت گئے ہیں اور جو ہے میئر کراچی کا عمران خان مقرر کریں گے۔ تو یہ ساری ان کی جو باتیں ہیں ساری غلط ہوئیں، اور ان کی جو آرام پسندی ان کے گلے میں پڑ گئی۔ ان کا لاش اب کراچی سے نکل گیا ہے، جنازہ ان کا کراچی سے نکل گیا ہے، اب یہ پنجاب اور KP کو چلا گیا ہے۔ لیکن میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ انتخابات نہیں ہو رہے، 3 مہینے میں 90 روز میں انتخابات نہیں ہو رہے، جس کی امید جو ہے PTI کو ہے، لیکن انتخابات نہیں ہوں گے۔ انتخابات کے لیے کیونکہ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ جو لاسٹ جو ہے ہوئی تھی میٹنگ، اس کی عمران خان نے ہی صدارت کی تھی، جو صوبوں کے درمیان ہوتی ہے ACC۔ اس میٹنگ کے دوران یہ کہا گیا تھا کہ 1 ٹائم صرف الیکشن ہوگی، گزشتہ جو ہے پاپولیشن جو ہوئی تھی عدم شماری پر، اور اب جو ہوگی نئے سرے سے سینسس ہوں گے، پاپولیشن ہوگی، اس پر انتخابات ہوں گے، اور اس کا عمل جو ہے شروع ہو چکا ہے۔ اور یہ پاپولیشن کا جو عمل ہے، گھر شماری پاپولیشن کا عمل، یہ یقیناً 30 اپریل تک ختم ہوگا، اور 30 اپریل کے بعد پھر ساری چیزیں الیکشن کمیشن کے پاس جائیں گی، اور الیکشن کمیشن کو بھی کم سے کم 3 سے 4 مہینے چاہیے نئی حلقہ بندیاں کرنے کے لیے، کیونکہ نئی جو پاپولیشن ہوگی اس کے مطابق حلقہ بندیاں کرنی ہوں گی۔ تو اس طرح یہ ٹائم جا کے اکتوبر نومبر کا بنتا ہے، اس سے پہلے انتخابات نہیں ہوں گے۔ اگر الیکشن کمیشن نے پہلے شاید اناؤنسمنٹ بھی کر دیا شیڈول، تو سندھ گورنمنٹ یا کوئی اور اس کو جا کے ہے جو سپریم کورٹ میں چیلنج کرے گا کہ بھائی اس پرانی مردم شماری پر ہمیں انتخابات قبول نہیں ہے، کیونکہ پہلے ایک معاہدہ ہو چکا ہے وفاق کا اور صوبوں کا کہ آئندہ انتخابات جو بھی ہوں گے نئی مردم شماری پر ہوں گے۔ تو جب 2 صوبوں میں اگر پرانی مردم شماری پر الیکشن ہو جائے، اور سندھ میں اور بلوچستان میں اور وفاق میں اکتوبر میں الیکشن ہے، وہ پھر نئی عدم شماری پر ہو، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ 2 صوبوں میں پرانی پر ہو اور 2 صوبوں میں نئی پر ہو؟ تو یہ بات بالکل ہی نہ سمجھنے والی بات ہے۔ اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ انتخابات ہوں گے ابھی، اور انتخابات کسی کے بھی حق میں نہیں ہیں، کیونکہ ملک بہت ہی مشکل صورتحال میں، معاشی طور پہ بہت پریشانی کے عالم میں۔ اس لیے یہ جو ہے ہم سمجھتے ہیں کہ انتخابات اکتوبر یا نومبر میں ہی ہوں گے، اور ایک ساتھ ہوں گے پورے پاکستان میں۔ اس تک یہ نگراں حکومت کو جو ہے ایکسٹینڈ کر دیا جائے گا، اور پھر یہ جو ہے سلسلہ یوں چلے گا۔ عمران خان پھر اور اس کے ساتھی اسی طرح ہی باہر ڈھول ڈھمک کا بجاتے رہیں گے، جس طرح وہ 8 مہینے سے کرتے آ رہے ہیں۔ ان کا مزید 5-6 مہینے اور جو ہے ان کو سڑکوں پر خوار ہونا ہے، سو یہ اس طرح ہی خوار ہوتے رہیں گے۔ آج بھی عمران خان نے ایک انٹرویو دیا ہے برطانوی نشریاتی ادارے کو، اس میں پھر انہوں نے وہی پرانی باتیں، میری گورنمنٹ میں بڑا فائنینشیل یہ تھا، میں نے بڑی استحکام کیا، سب سے زیادہ پاکستان کے معاشی حالات میرے دور میں بہتر تھے۔ او بھائی، تم نے ستیہ ناش کر دیا تھا، معاشی حالات تمہارے کہاں صحیح تھے؟ GDP کی تو دیکھ لو، کسی اور کی بات نہیں مان رہے ہو تو خود ہی گوگل کر کے اسٹیٹ بینک کی رپورٹیں نکال کے دیکھ لو کہ تم کہاں کھڑے تھے۔ تم نے تو ملک کو ستیہ ناش کر دیا تھا، باقی 1.5 مہینہ اور بچتے تو پاکستان یقیناً ڈیفالٹ کر جاتا۔ لیکن یہ شکر ہے کہ آپ کو وقت سے پہلے نکالا، اور اپنے آپ کو نکالنے کو پھر کہہ رہا ہے میرے خلاف سازش ہوئی، مجھے کیوں نکالا؟ بھائی یہ ایک جمہوری عمل ہے، سیاسی جماعتوں نے تمہارے خلاف ووٹ دیا، تو کسی سیاسی جماعت سے ملنے کے لیے تیار نہیں، اپنے ہی جو تمہارے اتحادی تھے وہ تم سے نالاں تھے، وہ بہت ہی تنگ تھے تمہارے رویے سے، تمہارے تکبرانہ اسٹائل سے، کہ تم نہ کسی جماعت سے ملتے تھے، نہ کسی جو لیڈر سے ملتے تھے، نہ کسی MNA سے ملتے تھے،
दूसरे तो छोड़ो, तुम्हारे अपनी पार्टी के वज़रा जाके बाजवा को तुम्हारी शिकायतें लगाते थे। तो ये सारी चीज़ें तुम्हारे गले में पड़ गईं और बिलाखिर तुम्हारे ज़वाल का सबब बनी। और अभी मज़ीद 8 महीने और चलेंगे और उसके बाद जो इंतखाबी पोजीशन आएगी वो यकीनन वही होगी जो कराची की सूरत हाल है। पीटीआई अब कहीं नज़र नहीं आ रही, पीटीआई कहीं भी नज़र नहीं आई और पीटीआई अब साइड में बैठ कर काम करेगी। और अगली असेंबली में मुझे इमरान खान भी नज़र नहीं आ रहे, वो भी नहीं होंगे, वो नाअहल हो चुके होंगे या जेल में होंगे या घर में होंगे, लेकिन असेंबली में नहीं होंगे। तो ये सूरत हाल है इनकी। और पंजाब की लूट मार की एक और कहानी ज़फ़र नकवी ने जो ब्रेक की है, जिसे एहसान चट्ठा ने भी अपने प्रोग्राम में बताया कि मौलाना तारिक जमील जो कनाडा चले गए हैं, कनाडा खुद नहीं गए बल्कि उन्होंने निकाला गया है। ये परवेज़ लाई एंड कंपनी ने उनको निकाला कि भाई अब निकलो, इंक्वायरियाँ शुरू हो गई हैं। बहुत बड़ी खबर है ये कि मौलाना तारिक जमील का बेटा भी ज़मीनों की लैंड ग्रैबिंग में मुलव्वस था और पीटीआई के गोगी एक जो है गैंग का हिस्सा रहा। मोनिस लाई के साथ उन्होंने मिलकर कारोबार किए और पैसे कमाए और अरबों रुपए कमाए। बकौल ज़फ़र नकवी के 3 अकाउंट इनके सील कर दिए गए हैं मौलाना तारिक जमील के, जिन 3 अकाउंटों में 49 अरब रुपए हैं। 49 अरब, करोड़ नहीं, 49 अरब रुपए मौलाना तारिक जमील के अकाउंट में से निकले हैं और वो अकाउंट सील कर दिए गए। इसके बाद ही इसने वहाँ कनाडा में ड्रामा किया कि मुझे हार्ट अटैक हुआ है और वहाँ बैठ गया और ये खबर आई है। लेकिन आज मौलाना तारिक जमील के बेटे ने वहाँ से एक बयान भेजा है, तरदीद की है कि मेरे बाप के अकाउंट में न पैसे हैं न ये सारी झूठी खबरें हैं। अब ये वक्त बताएगा और एफआईए की जो इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट है वो जब मंजर आम पे आएगी तो पता चलेगा कि कौन से अकाउंट है। ज़फ़र नकवी ने तो कहा कि मुझे उस बैंक के नाम भी पता है कि कौन से बैंक में पैसे पड़े हैं। तो ये 3 अकाउंट फ़िलहाल ज़ाहिर हुए हैं गोगी एंड कंपनी के। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि अगर एक मौलवी 49 अरब रुपए ले गया है तो गोगी ने कितने पैसे लिए होंगे, उस्मान बुज़दार कितने पैसे ले गया और एहसन गुजर कितने पैसे ले गया, इनकी पीनी को कितने पैसे मिले और अपना परवेज़ लाई और उसका बेटा मोनिस लाई कितनी लूट मार मचा के गए। और एक इनका जो बाप था यानी गुरु नानक, इनका जो गुरु था, उसने कितने अरब इकट्ठे किए होंगे जो रिटायर होके अब मज़े कर रहा है। तो ये सारे लोग निर्वार हैं। जिस तरह ये 11 अरब का शोर मचाता फिर रहा है इमरान खान के, इन्होंने 11 अरब रुपए केस माफ़ करा दिए। 11 अरब तो भाई सिर्फ तुम्हारी पिंकी पीरनी उठा के ले गई और गोगी के थ्रू और उस्मान बुज़दार के थ्रू। ये चीज़ें अब मंजर आम पे आ रही हैं, सारी चीज़ें खुल रही हैं, आवाम भी देखेगा। और अलीमा बाजी का तो 2019 में दी न्यूज़ ने ये बताया था कि इसकी यूएसए में प्रॉपर्टीज़ है और बिलियंस रुपीज़ की प्रॉपर्टीज़ हैं, जिसे सादिक को अमीन करार देकर साकिब निसार जैसे घटिया आदमी और ठग जज ने उसको छोड़ दिया था कि हाँ नहीं ये अलीमा बाजी की ये सिलाई की मशीन। और अब कौन सी औरत है जो सिलाई की मशीनों से दुबई में और अमेरिका में प्रॉपर्टी बनाएगी। ये सारा ड्रामा, ये सारा पैसा शौकत खानम के पैसे, इसका पूरा ख़ानदान शौकत खानम के पैसों में पल रहा है। वहाँ डायरेक्टर सारे लगे हुए हैं जिनकी लाखों में तनख्वाहें, ये कहाँ से आती हैं? ये आवाम के ज़कात के पैसों से पल रहे हैं, वहाँ से ये पैसे आ रहे हैं। उसके अलावा मुस्लिम लीग नून की तरफ भी आते हैं। मुस्लिम लीग नून में भी फटा चल रहा है जब से मरियम नवाज़ को चीफ ऑर्गेनाइज़र बनाया गया है कि कुछ अंकल्स को ये बात हज़म नहीं हो रही और इनकी पार्टी के अंदर वो चीज़ नहीं रही, अंदर उनमें जो एक बेदिली का सा समा है। अब पंजाब की सदारत के लिए लेने के लिए भी कोई तैयार नहीं, क्यों राना सानाला को नवाज शरीफ हटाना चाह रहे हैं, लेकिन उसकी जगह कोई भी सदर बनने के लिए तैयार नहीं। आज राना सनाला लंदन रवाना हो गए हैं, जहां वो नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगे और उनसे मज़ीद हिदायत लेकर फिर पाकिस्तान आएंगे। वो उसके बाद पता चलेगा कि नवाज शरीफ के माइंड में क्या है और क्या चाहते हैं। उसके अलावा एक बड़ी खबर ये है कि खाकान अब्बासी जो मुस्लिम लीग नून के अहम रहनुमा है और साबिक वज़ीर-ए-आज़म भी हैं, लाहौर से वो कौमी असम्बली के रुकन हैं, किसी भी वक्त PML नून छोड़ देंगे। वो उन 14-15 अरकान में शामिल हो रहे हैं जो अपनी अलग पार्टी बनाना चाह रहे हैं, जिसमें मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर भी शामिल है, उसमें जहांगीर तरीन है और भी बहुत सारे नाम हैं, कुछ जनूबी पंजाब से नाम हैं और 1-2 पीपल्स पार्टी के भी नाम हैं। ये सारे लोग मिल मिलाकर एक नई सियासी जमात बनाने की जा रहे हैं, ग्रुप बना रहे हैं, जिसमें चौधरी निसार अली खान भी होगा,
شاید خاقان عباسی بھی اس میں شامل ہوگا۔ یہ ایک گروپ بنے گا جو 20-25 اراکین پر بنے گا، اس میں اور آزاد امیدوار بھی شامل شاید ہو جائیں آگے جا کے۔ تو یہ اس طرح ایک پنجاب میں تیسری قوت پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن انتخابات کی بات جو ہے جب ہوں گے تب پتہ چلے گا، لیکن آہستہ آہستہ یہ چیزیں میچور ہو رہی ہیں، اور عمران خان کے کیسز بھی لگنے جا رہے ہیں۔ کل بھی الیکشن کمیشن نے انہیں طلب کیا تھا، اسد عمر کو، فواد چودھری کو، ان کو، لیکن تینوں وہاں پیش نہیں ہوئے، نہ ان کے وکیل وہاں موجود تھے۔ ایک جونیئر وکیل تھے جنہوں نے بتایا کہ وہ عمران خان کو تو ٹانگ میں درد ہے، وہ نہیں آ سکتا، تو اس کے لیے پھر دوبارہ نئی تاریخ رکھی گئی ہے، اور یہ آخری تاریخ ہے، اور فیصلہ محفوظ کر دیا ہے الیکشن کمیشن نے، جس میں اندازہ ہو رہا ہے کہ عمران خان کو اس میں نااہل کر دیا جائے گا۔ اور توشہ خانہ کیس بھی چل رہا ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی ہے، اور الیکشن کمیشن کے پاس بھی ہے، اور جو ہے ممنوعہ فنڈنگ کیس بھی چل رہا ہے، توہین الیکشن کیس چل رہا ہے، بہت سارے کیسز ہیں جو شروع ہو رہے ہیں۔ یہ تو وہ کیسز ہیں جو سیف سائڈ والے کیس ہیں، جس میں یہ صرف نااہل ہو سکتا ہے، لیکن اس کی کرپشن اور ممنوعہ فنڈنگ جو FIA تحقیقات کر رہے ہیں، اس میں بھی ان کی گرفتاری ممکن ہے، متوقع ہے، لیکن وزیر اعظم اور اسد زرداری نہیں چاہتے کہ عمران خان کو گرفتار کیا جائے۔ صرف اس کو ڈرانے کے لیے اس کے آس پاس کے لوگوں کو ہراساں پکڑا جائے گا تاکہ یہ ہراساں رہے، لیکن الیکشن تک اسے نہیں کیا جائے گا جب تک یہ نااہل نہیں ہو جاتا، کیونکہ اسد زرداری کا کہنا ہے کہ اس کو گرفتار کر کے اس کو دوبارہ مقبولیت نہیں دینی ہے، بھلے جو کہتا رہے، لیکن عوام اب جان گئے ہیں، عوام سمجھ گئے ہیں، اور واقعی صحیح بات ہے، اسد زرداری کی یہ اسٹریٹجی کامیابی گئی کہ اس کو جلسے کرنے دو، جلوس نکالنے دو، روزانہ باتیں کرنے دو، لوگ سن کے خود ہی تنگ ہو جائیں گے، اور اب واقعی اس کے اپنے لوگ بھی اسی سے تنگ ہو رہے ہیں۔ کراچی کی انتخابی رزلٹ آپ کے سامنے، پنجاب اور KP کے اگر جلد انتخابات ہوئے تو وہ بھی دیکھیں گے، نہیں تو آئندہ جنرل اسمبلی میں PTI کی تیسری پوزیشن رہے گی۔ یہ میں آپ کو آج بتا رہا ہوں، آپ لکھ لیں بھلے، PTI اس سے آگے نہیں جائے گی اور نہیں اس کو جانے دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ چودھری پرویز الہی کے بارے میں یہ خبر جاری تھی، جس طرح بتایا جا رہا تھا کہ اس نے کہا کہ میں اور میری پارٹی وہاں ضم کریں گے، PTI میں تو اب ضم تو نہیں کر سکتے کیونکہ وہ پارٹی کا سربراہ ہے نہیں، اور اگر یہ وہاں جانے کی کوشش کریں گے تو یہ ان کو تو فرق نہیں پڑے گا کیونکہ MP اسمبلی ٹوٹ گئی، لیکن فرق پڑے گا ان کے سینیٹر کو، کامل علی آغا جس کی سینیٹ کی سیٹ خالی ہو جائے گی، اور 2 ان کی قومی اسمبلی سیٹیں ہیں وہ بھی خالی کرنی پڑیں گی۔ اگر وہ وہاں گئے تو چودھری شجاعت فوراً اسپیکر کو لکھیں گے اور اسپیکر ان کو فوری طور پہ نااہلی کے لیے بھیج دیں گے، اور یوں ایک سینیٹر اور 2 قومی اسمبلی فارغ ہو جائیں گے۔ اسی لیے یہ وہاں جانے کے سے کترا رہے ہیں اور وہاں سے جانے سے یہ رک گئے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ سیاست کیا رخ اب بدلتی ہے، کیا نئی چیزیں سامنے آتی ہیں، جیسے جیسے کوئی چیزیں آئیں گی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ السلام علیکم۔